बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, इस वक्त ईरान, अमरीका और इसराइल के दरमियान शदीद जंग चल रही है। इसराइल के जंगी जहाज तेहरान में और दीगर शहरों में शदीद बमबारी कर रहे हैं। अमरीका की तरफ से भी मुख्तलिफ ईरानी साइट्स पर हमले रिपोर्ट हो रहे हैं। दूसरी तरफ ईरान ने मुख्तलिफ अमरीकी अड्डों पर हमलों का सिलसिला जारी रखे हुए है और ताज़ा इत्तलात के मुताबिक तल अवीव और इसराइल के दीगर शहरों में मजीद मिसाइल हमले किए गए हैं। एक ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक दर्जनों इसराइली शहरी जख्मी हैं और हेरिटेज इसराइली मीडिया ने दावा किया है कि कई बिल्डिंग्स और इमारतें ईरानी मिसाइलों की वजह से इसराइल के अंदर तबाह हुई हैं और अब तक 2 लोगों के मुतासर होने या मारे जाने की इत्तलात भी इसराइली मीडिया पर सामने आ रही हैं। सबसे बड़ी जो इस वक्त जंग है वो मुख्तलिफ अरब खलीजी मुल्कों में देखने को मिल रही है, जैसे यूनाइटेड अरब एमिरेट, जहां ईरान ने दुबई को मैदान जंग बना दिया है। दुबई के मुख्तलिफ आलीशान जो बिल्डिंग थी वो ईरानी ड्रोन्स और मिसाइलों की जद में आ रही हैं। यहाँ तक कि जो सनती फैक्ट्रीज एरिया थे दुबई के अंदर वो भी निशाना बन रहे हैं। यही नहीं, दुबई के अंदर CIA के मुबैना तौर पर एक हेडक्वार्टर को भी टारगेट करने का दावा इसराइली मीडिया पर सामने आ चुका है। और फिर नाज़रीन किराम, एक और मुल्क जो खलीजी मुल्क है जिस पर अब तक हमला नहीं हुआ था ईरान का, उस पर भी आज हमला हो गया है। सल्तनत ओमान जो ईरान का बहुत करीब है, जिसने अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात में किरदार अदा किया, उस सल्तनत ओमान के ऊपर भी हमले हुए हैं। दुकम पोर्ट है, बताया जाता है कि उसको निशाना बनाया गया है ईरानी ड्रोन्स के जरिए से। और अभी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि इराक के अंदर अरबिल में अमेरिकी फौजी अड्डे पर ईरानी जहाजों ने बमबारी कर दी है। जी हां, तस्नीम न्यूज एजेंसी, ये ईरान की सरकारी न्यूज एजेंसी है, उसने दावा किया है कि पहली बार ईरानी जहाजों से अमेरिकी अड्डे पर बाकायदा फिजाई बमबारी हुई है और ये इरबिल इराक के अंदर हुआ है। ये दावा ताज़ा तरीन सामने आ रहा है। इसके अलावा सबसे ज्यादा इस वक्त ईरानी अवाम जो सड़कों पर निकली हुई है अमेरिका और इसराइल के हमले के खिलाफ वो बिफरी हुई है। उसे कंट्रोल करना, संभालना मुश्किल होता जा रहा है। ईरान के अंदर 9 करोड़ से ज्यादा लोग रहते हैं। 9 करोड़ ईरानी अवाम सुप्रीम लीडर अली खामनाई को निशाना बनाने की वजह से इंतहाई मुश्तइल हो चुके हैं। मेरे सामने मुख्तलिफ तरह की वीडियोस मौजूद हैं। तेहरान में आज़ादी स्क्वायर, वहां पर अवाम का ठाठे मारता हुआ समंदर देखा गया। अस्फहान में अवाम का जमे गफीर था, लाखों लोग निकले। तमाम जो मजहबी मुकद्दस मकामात हैं ईरान में, वहां पर भी हजारों की तादाद में नहीं, लाखों की तादाद में लोग निकले हैं। ईरान का कोई शहर, कोई गांव, कोई गली ऐसी नहीं होगी जहां लोग ना निकले हों और हर कोई सुप्रीम लीडर अली खामनाई को खराज अकीदत पेश कर रहा है और अमेरिका और इसराइल के ईरान पर जो हमले हुए हैं इसके खिलाफ नफरत का ऐलान कर रहा है। यहां तक कि आज की एक और खबर यह है कि सिर्फ मामलात ईरान के अंदर नहीं है कि लोग सुप्रीम लीडर के ऊपर हमले के खिलाफ मुश्तइल हुए हों। मेरे सामने ये खबर है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में अमरीकी कौंसल खाना था। राइटर्स न्यूज एजेंसी ने बताया है कि वहां पर जो अवाम मुश्तइल थी वो उस कौंसल खाने के ऊपर हमले के लिए गई, तो वहां पर झड़प हुई जिसमें अमरीकी फौज की तरफ से मुबैना तौर पर बताया जाता है कि कुछ फायरिंग हुई जो कौंसल खाने की हिफाजत के लिए थे, जिसमें 9 पाकिस्तानी मारे गए हैं। ये राइटर्स न्यूज एजेंसी और दीगर आलमी मीडिया, ब्लूमबर्ग वगैरह रिपोर्ट कर रहा है। इसके अलावा मुख्तलिफ जो दुनिया के इलाके या ममालिक हैं वहां पर भी सुप्रीम लीडर के हक में लोग सड़कों पर निकले हैं। मेरे सामने ईरान की टॉप लीडरशिप के बयान मौजूद हैं। मोहम्मद बाकर कालिबाफ जो ईरान के जो ईरान की जो पार्लियामेंट है उसके स्पीकर हैं, तमाम पार्लियामेंट के जो मरकजी हेड हैं मोहम्मद बाकर कालिबाफ, उनकी स्टेटमेंट आती है कि अमेरिका ने बहुत बड़ी गलती कर दी है, हमारी रेड लाइन को क्रॉस कर दिया है। अब इस रेड लाइन को क्रॉस करने की कीमत अमेरिका को अदा करना पड़ेगी और हमारे सुप्रीम लीडर तो पहले ही खुद शहादत की तमन्ना किया करते थे, लिहाजा हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हम बदला जरूर लेंगे। ये मोहम्मद बाकर कालिबाफ की स्टेटमेंट वीडियो की शक्ल में नशर होती है ईरानी मीडिया पर। फिर नाज़रीन इकराम, ईरान के नेशनल सिक्योरिटी चीफ हैं जिनका नाम है अली लारेजानी, उन्होंने सुप्रीम लीडर के ऊपर हमले के बाद इंटरव्यू दिया जिसमें कहा अमेरिका ने 9 करोड़ ईरानियों के दिलों में आग लगाई है, अब हमारी बारी है, अब हम अमेरिका के दिल जलाएंगे, अमेरिकियों के दिल जलाकर दिखाएंगे। हमारी डेडलाइन को जो क्रॉस किया गया इसका उनको पता चल जाएगा। ये नेशनल सिक्योरिटी के जो चीफ थे अली लारेजानी, उनका इंटरव्यू नशर होता है। और फिर नाज़रीन किराम, ईरान की मुसल्लह अफवाज के जो चीफ हैं यानी सरबराह हैं आर्तिश आर्मी के, जिनका नाम है जनरल अमीर हातमी, उन्होंने एक ईरानी मीडिया को जो टेलीफोनिक कॉल में कहा कि सुप्रीम लीडर से मेरी कई मुलाकातें हुई जिसमें वो खुद शहादत की तमन्ना किया करते थे और ईरान के सरकारी टेलीविजन पर भी उनकी वीडियोस नशर हो रही हैं। यहाँ तक कि जमकरान जो मुकद्दस मकाम है, बताया जाता है कि वहां पर सुर्ख झंडा लहरा दिया गया है। ईरान के अंदर जब सुर्ख झंडा इस जमकरान मस्जिद पर लहरा दिया जाए तो ऐलान होता है जंग का, बदले का, और ये झंडा लहरा दिया गया है और ये कहा जा रहा है कि अमेरिका ने हमारे सुप्रीम लीडर को मारकर बहुत गलती की है, अब हम इसका जो बदला है वो लेंगे। ये ईरान की तरफ से कहा जा रहा है। मेरे सामने एक और खबर आ रही है कि 20,000 से ज्यादा अमेरिकी फौजियों को जो कि रिजर्व थे, बतौर एहतियात या वक्त जरूरत इस्तेमाल होते थे, उनको तलब कर लिया गया है। अमेरिका ने अपनी रिजर्व फौज बुलाना शुरू कर दी है। तजियाकार, मुबस्सिरीन और दुनिया के बड़े एक्सपर्ट कह रहे हैं कि हालात इतने गड़बड़ हो चुके हैं, इतने खराब हो चुके हैं कि अब मुबैना तौर पर अमेरिका ईरान में अपनी फौजें उतार सकता है। खुद अमेरिकी सदर ट्रंप की स्टेटमेंट सामने आई है कि अगर ईरान ने कोई गलती की, यानी अमेरिका
یا کسی بھی امریکہ کے تنصیب یا مقام کو ٹارگٹ کیا اور کوئی سنگین غلطی کی سپریم لیڈر کے مارے جانے کے بعد، تو پھر ہم اتنا سخت جواب ایران کو دیں گے کہ ایران ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ یہ امریکی صدر ٹرمپ کی تازہ ترین دھمکی سپریم لیڈر کو مارنے کے بعد سامنے آ رہی ہے۔ یہی نہیں ناظرین کرام، میرے سامنے ایک اور خبر موجود ہے کہ اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 1200 کے قریب میزائل ایران کے اوپر مارے گئے ہیں۔ جی ہاں، 1200 سے زائد میزائل ایران کے اوپر گرانے کا دعویٰ اسرائیلی فوج کی طرف سے کیا گیا ہے۔ افیقائی ادرئی جو اسرائیلی فوج کا عربی ترجمان ہے، اس نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر پوسٹ میں بھی دعویٰ کیا کہ ہم نے 1200 سے زائد میزائل پچھلے 24 گھنٹوں میں گرائے ہیں۔ اور جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، یہ دن کا وقت ہے، اس وقت بھی مختلف ایرانی شہروں پر حملے ہو رہے ہیں۔ اب دعویٰ یہ ہو رہا ہے کہ ایران کی جو مسلح فوج ہے، جسے سپاہی پاسداران کہا جاتا ہے، اس کے ہیڈ کوارٹر پر، اس کی تنصیبات پر، اس کی چیک پوسٹوں پر حملے ہو رہے ہیں۔ اور اب تک کون کون ٹارگٹ ہوا ہے، ایک بڑی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ ایران کا جو آرمی چیف تھا، ارتش آرمی کا، جن کا نام اب جنرل عبد الرحیم موسوی تھا، ان کے بارے میں خبر آ رہی ہے کہ وہ بھی اسرائیلی حملے کا نشانہ بنے ہیں۔ اور اسی طرح سے الرضوان پولیس ہے ایران کی تہران میں، اس کے جو ہیڈ تھے غلام رضا نام تھا ان کا، رضایان، بتایا جاتا ہے کہ وہ بھی نشانہ بنے ہیں۔ محسن رضائی جو ایران کے سابق کے سینئر کمانڈر گزرے ہیں اور اس وقت بھی اہم عہدوں پر ہیں، انہوں نے کہا کہ امریکہ نے جو ہم پر حملہ کیا ہے، اس کے نتائج بڑے سنگین ہوں گے۔ دنیا کے بڑے بڑے ایکسپرٹس ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے سپریم لیڈر کو پہلے ہی مرحلے میں نشانہ بنا کر ایک ایسی آگ لگا دی ہے کہ جس کے بجھنے کا نام کم ہے، جس کا بجھنا فی الفور مشکل ہے، کیونکہ مختلف ملکوں پر، میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ UAE کے اندر حملے ہو رہے ہیں، سلطنت عمان پر حملہ ہوا ہے، اور جو دوحہ قطر ہے وہ اس وقت بھی نشانہ بن رہا ہے۔ بحرین کے کئی جو ہوٹلز تھے، جیسے کراؤن پلازا اور گرینڈ کے نام سے کوئی ہوٹل تھا، بتایا جاتا ہے کہ وہ بھی ٹارگٹ ہوا ہے، اور بحرین میں مسلسل حملے چل رہے ہیں اور دوحہ میں حملے چل رہے ہیں۔ BBC نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ تمام گلف ممالک، تمام خلیجی ممالک پریشان ہیں کہ امریکہ نے جو ایئر ڈیفنس سسٹم بھیجا تھا، امریکہ نے جو حفاظتی تدابیر کی تھیں، اس سب کچھ کے باوجود آخر یہ حملے ایران کی طرف سے کیسے ہو رہے ہیں؟ اور یہاں پر چین کی طرف سے تازہ ترین بیان سامنے آتا ہے۔ چین کی حکومت نے کہا ہے کہ امریکہ نے ایران پر حملہ کر کے غلطی کی ہے، تمام عالمی قوانین کو توڑ ڈالا ہے اور دنیا میں اپنی ہٹ درمی برقرار رکھی ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں امریکہ سے کہ فوری طور پر ایران کے خلاف حملہ بند کیا جائے اور جنگ کو روکا جائے۔ یہ چین کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے۔ روس کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ایران کی مدد اور تعاون کرتے رہیں گے، اور ایران پر امریکہ اور اسرائیل کا حملہ ناقابل قبول ہے۔ اور ایرانی وزیر خارجہ کو روسی وزیر خارجہ نے اس حوالے سے فون بھی کیا ہے۔ دوسری طرف کئی عرب ممالک، کئی پڑوسی ممالک بے حد پریشان ہیں، کیونکہ دنیا میں ایک کیوس پیدا ہو چکا ہے۔ آبنائے ہرمز، دنیا کی تیل کی شہرک بند ہو چکی ہے۔ بتایا جا رہا ہے، ابھی جو میرے پاس تازہ ترین اپڈیٹ آ رہی ہیں، کہ آبنائے ہرمز میں پہلا جہاز جو تیل لے کر جا رہا تھا وہ ٹارگٹ ہوا ہے، اور اس میں 4 کے قریب عملے کے لوگ تھے، بتایا جاتا ہے کہ وہ زخمی ہوئے ہیں۔ یہ بھی دعویٰ ایران کی طرف سے ہے کہ ان کے پاس ایسی بحریہ ہے، ایسی نیول فورس ہے کہ جس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا ہے۔ آبنائے ہرمز کے بند ہونے سے جو 8 ملک ہیں گلف کے اندر جو تیل بیچتے ہیں، جیسے سعودی عرب ہے، قطر ہے، سلطنت عمان ہے، UAE ہے، کویت ہے، بحرین ہے، عراق ہے، یہ جو ملک ہیں جو تیل بیچتے ہیں، دنیا میں 17 لاکھ بیرل 1.7 ملین بیرل جو تیل ہے وہ آبنائے ہرمز سے روزانہ جاتا ہے۔ سالانہ 500 ارب ڈالر کا تیل جاتا ہے یہاں سے، اور 20% دنیا کا تیل یہیں سے گزرتا ہے۔ اس آبنائے ہرمز کے بند ہونے سے دنیا میں تیل کی قیمتیں بڑھ جائیں گی۔ اوپیک پلس گروپ نے تیل کی جو پیداوار ہے اس میں اضافے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اور امریکہ کے اندر سے کملا ہیرس کا تازہ ویڈیو بیان سامنے ہے میرے، جس میں اس نے کہا کہ امریکی صدر ٹرمپ نے خامخواہ امریکہ کو اس جنگ میں دھکیلا ہے، یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے، امریکی عوام یہ جنگ نہیں چاہتی تھی، اور ٹرمپ نے امریکی فوجیوں کو ایک مشکل اور سنگین خطرات سے دوچار کر دیا ہے۔ یہ سابق ٹرمپ کے مد مقابل جو خاتون امیدوار تھی ڈیموکریٹ پارٹی کی کملا ہیرس، اس کا بیان سامنے آیا ہے۔ امریکہ کے اندر شدید تنقید ہو رہی ہے ٹرمپ کے اوپر، اور ٹرمپ ابھی بھی ایران کے خلاف گراؤنڈ فورسز کو اتارنے، مسلح فوجیں بھیجنے اور اس کے علاوہ جنگ کو طول دینے اور مختلف طرح کی چیزیں کرنے پر غور کر رہا ہے۔ جہاں تک معاملہ ہے اسرائیل کا، تو اسرائیل کے اندر ایمرجنسی ہے، شیلٹرز کھلے ہوئے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں اسرائیلی جو آبادکار ہیں وہ شیلٹرز میں زیادہ تر رہے ہیں، کیونکہ مسلسل سائرن بجتے رہے، ڈرون آتے رہے، میزائل آتے رہے، اور اس وقت بھی اسرائیلی حکومت کی ہدایات یہی ہیں کہ شیلٹرز کے قریب رہا جائے۔ تو حالات بہت زیادہ سنگین ہیں، بہت زیادہ گڑبڑ ہیں، اور اب ایران کی مسلح فوج نے، IRGC نے اور ایران کی حکومت نے سپریم لیڈر علی خامنائی کا بدلہ لینے کا اعلان کیا ہے، اور جس طرح سے انہوں نے جمکران پر ریڈ فلیگ جو لہرایا ہے، اس سے یہ بات معلوم ہو رہی ہے کہ تشویش اور کشیدگی اور بڑھے گی۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیتے ہیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔